from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम साहब। आसिम मुनीर की बनाई हुई हुकूमत जो है वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। सिस्टम खुद ब खुद टूट रहा है, बिखर रहा है। नून को भी इल्म है, ठीक है ना, आसिम मुनीर भी जानते हैं कि ये सब हो रहा है। और अफसार आलम और मोहसिन नकवी साहब के दरमियान में जो बहस चल रही है वो बता रही है कि बंद कमरों के अंदर बहुत हलचल है और हर शख्स अपनी पोजीशन लिए हुआ है। क्यों? सिस्टम, अब इस सिस्टम को बचाया नहीं जा सकता। आप इससे ज़्यादा और सस्टेन नहीं कर सकेंगे। ये आसिम मुनीर को भी पता चल गया है। अच्छा, आसिम मुनीर के जो एडवाइज़र हैं वो उनसे कह रहे हैं साहब आप हुकूमत को ऐसे ही चलाते रहिए। अगर आपने मार्शल लॉ लगाने की कोशिश की या सदर बनने की कोशिश की तो फिर आपके हाथ से तमाम डोरियां निकल जाएंगी। आप ऐसे ही चलते रहिए, हमारी भी रोटी लगी हुई है, आपकी भी हुकूमत चल रही है, काम चल रहा है, और कुछ मत कीजिए। मुल्क कर्ज़े में डूबता है, डूबने दीजिए। भूख बढ़ती है, बढ़ने दीजिए। करप्शन होती है, होने दीजिए। बस आप चलाते रहिए। ये इनके जो एडवाइज़र जो सलूशन लाते हैं ना किसी भी प्रॉब्लम का, वो सलूशन उस प्रॉब्लम से भी बड़ा होता है और मज़ीद प्रॉब्लम क्रिएट करता है। अच्छा देखिए, इनके पास पावर है, मार्शल लॉ भी लगा सकते हैं और सदर भी बन सकते हैं। लेकिन सदर बनने के बाद ये क्या हासिल करेंगे? ये वही हासिल करेंगे जो सदर बनने के बाद अयूब ख़ान ने, ज़िया ने, मुशर्रफ ने हासिल किया था। वही अंजाम होगा, वही काम आप भी करेंगे तो वही होगा। और इस मरतबा लोग आपको, हो सकता है कि आपकी जान के लाले पड़ जाएं, क्योंकि लोग इस बात को इतना नापसंद कर रहे हैं कि जर्नल आता है उसके बाद वो सदर बन जाता है। या आप मार्शल लॉ लगाएं, ये किसी सूरत में आपके लिए कोई एग्जिट नहीं है आजकल। ना तो आपके पास बयानियाँ हैं, ना हालात हैं, ना आप इतने कस्मेटिक हैं। आपको छोटी सी वो जो विंडो मिली है ना अभी नेगोशिएशन के दरमियान में, वो परमानेंट चीज़ नहीं है, वो मुख्तसर से टाइम के लिए है। और उसकी बुनियाद पे आप कोई बड़ा फ़ैसला नहीं कर सकते। एक ही अच्छा फ़ैसला कर सकते हैं आप, वो ये कि आप फेयर इलेक्शन कराएं, इमरान ख़ान को रिहा करें और तारीख़ में अमर हो जाएं। देखो, अगर मुशर्रफ, ज़िया और अयूब जैसे काम करोगे तो उन्हीं की लिस्ट में तुम्हारा नाम लिखा जाएगा, लिखना चाहिए, ठीक है ना। और अगर तुम अब्राहम लिंकन, चार्ल्स डिगाल, टेडी रोजवेल्ट, कायद आज़म, इनकी तरह कोई बड़ा काम करोगे तो उनकी लिस्ट में तुम्हारा नाम लिखा जाएगा। अब आप फरमाइए कि आप किस लिस्ट में अपना नाम लिखवाना पसंद करेंगे। अच्छा, तो मैं आपसे क्या कह रहा था कि आप किस सफ़ में खड़े होना चाहते हैं? ज़िया, मुशर्रफ, अयूब की, या अब्राहम लिंकन, चार्ल्स डिगाल, कायद आज़म, उनकी, टेडी रूजवेल्ट, उनकी सफ़ में खड़े होना चाहते हैं? तो उन जैसे काम भी करने पड़ेंगे साहब। अब्राहम लिंकन जो थे वो सिविल वॉर में, वो तो सिर्फ अपनी यूनियन आप ऐसे अपने मुल्क की वहदत को कायम रखने के लिए, इंटैक्ट रखने के लिए कोशिश कर रहे थे। वो वहाँ पे कोई कालों के हुकूक़ की जंग लड़ने नहीं गए थे। लेकिन जब उन्होंने देखा कि इससे मसला हल होगा और हमें ये काम करना चाहिए, तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने कालों को आज़ादी दी। ही इज़ द वन हु रोट द इमेंसिपेशन प्रोक्लेमेशन। ये उसी ने इशू किया था, आज़ादी का परवाना कालों की। और वो क्या हुआ? अमर हो गया, अमर हो गया। आज तक इस बात को याद रखा जाता है। आज अगर आसिम मुनीर अमर होना चाहते हैं तो उनको चाहिए कि फेयर इलेक्शन कराएं, इमरान ख़ान को रिहा करें, अदालतों को रिहा करें। तो उसके बाद ये जहाँ से गुजरेंगे लोग इन्हें सलूट करेंगे, इनकी बच्चियाँ जहाँ से गुजरेंगी लोग उनको सलाम करेंगे। और अगर इन्होंने सदर बनने की कोशिश की या मार्शल लॉ लाने की कोशिश की तो रिटायरमेंट तो आज नहीं तो कल होना है, होना तो है भाई। आप जहाँ से गुजरेंगे लोग आपको खराफात बकेंगे। तो उससे बेहतर यह है कि कोई बड़ा काम कर जाओ। अभी भी चंद लम्हे बाकी हैं। अब आप उसका इस्तेमाल कैसे करते हैं ये तो आपको ख़ुद तय करना होगा। अच्छा साहब,
ایک دوست آج پوچھ رہے تھے اچھا یہ بتاؤ یار یہ جرنیل صدر بن کے ناکام کیوں ہوتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کرپٹ سیاسی جماعتوں کے سے بند کمروں میں ڈیل کر کر آتے ہیں، اور بند کمروں میں اندھیروں میں گناہ پلتے ہیں، ثواب نہیں۔ ترقی اور جمہوریت روشنی میں ہوتی ہے اور شفاف لیڈر کی قیادت کے ساتھ ہوتی ہے، جیسے عمران خان ہے۔ ان کرپٹ لیڈروں کے ساتھ نہیں، جنہوں نے کل بھی پیسے چرائے تھے اور آج بھی پیسے چرا رہے ہیں، اور عاصم منیر دیکھ رہے ہیں کہ یہ چوریاں ہو رہی ہیں، خوب بھر بھر کے عیاشیاں ہو رہی ہیں۔ اس کا جواب کون دے گا؟ آپ ہی کو دینا پڑے گا۔ دیکھیے، ملکی استحکام خوف کے ذریعے نہیں، ٹرسٹ کے ذریعے حاصل ہوگا۔ معیشت کی بہتری خوف کے ذریعے نہیں، ٹرسٹ کے ذریعے جو ہے نا وہ حاصل ہوگی۔ انویسٹر وہاں انویسٹ کرتا ہے جہاں اس کو منافع کی امید ہو اور یہ احساس ہو کہ اگر کسی نے میرے ساتھ دھوکہ دہی کی تو میں عدالت میں چلا جاؤں گا، اس کو پکڑوا دوں گا، اپنا حق حاصل کروں گا۔ اس کو پتہ ہے یہاں تو عدالتیں جھگڑی ہوئی ہیں، میڈیا پابند زنجیر ہے، وہ بے ضمیر لوگ ہیں، وہ تو بیچ دیتے ہیں اپنے آپ کو، تو یہاں انویسٹر نہیں آئے گا۔ آپ اپنی فوج کو سنبھالیے، دیکھیے اس کا مورل کتنا گر گیا ہے۔ اب وہ سولجر اسپیک کے نام سے جو صاحب پروگرام کرتے ہیں، کل میں نے ان کا پروگرام سنا، اللہ اکبر، اتنی انہوں نے باتیں بتائیں، اتنی غلاظت کی باتیں ہیں کہ شرم آتی ہے مجھے کہ میں کیسے کہوں۔ کہ وہ بتا رہے تھے کہ یہ فوجی جو افسران ہوتے ہیں یہ اپنی بیویوں کو جرنیلوں کو پیش کرتے ہیں، بیوی نہ باز آئے تو اس کو انجیکشن لگا کے سلا دیتے ہیں، پھر کہہ کے آتے ہیں اب آپ دیکھ لیجئے گا۔ یہ کردار ہو رہا ہے، یہ کردار جنم لے رہا ہے۔ ایک دوست کا فون آیا، کہیں گے فائق صاحب آپ اس پہ کیوں نہیں پروگرام کر رہے؟ تو میں نے کہا یار یہ اتنی گھٹیا باتیں ہیں کہ میں دکھی ہوتا ہوں کہ فوج پہلے ہی بدنام ہے اور مجھے پتہ ہے سب کچھ، لیکن مجھ میں ہمت نہیں ہوتی کہ میں مزید بدنامی کی ان کی باتیں بتاؤں۔ پتہ ہے مجھے اس سے بھی زیادہ باتیں پتہ ہیں، لیکن یار میں نہیں کر پاتا، میرا ضمیر، میرا دل پریشان ہوتا ہے کہ ایک اور خبر ایک صاحب نے بتائی فون کر، لیکن نہیں میں نہیں ڈسکس کر سکتا۔ مطلب اتنا افسوس ہوتا ہے۔ یار آپ اس کو سنبھالیے، دیکھیے آپ کا کلچر کیا ہو رہا ہے۔ جرنیلوں کی سب نظریں پیسے پر ہیں، پلاٹس پر ہیں، ریٹائرمنٹ پہ ہیں، اور چھوٹے جونیئر آفیسر جائیں میری ترقی ہو جائے، چاہے بیوی قربان کر دوں، بچہ۔ یار کیا غضب کر رہے ہو تم؟ وہاں آپ کی ضرورت ہے، وہ آپ نے چھوڑ دی ہے، اور یہاں پہ آپ کہتے ہیں کہ میں صدر بن جاؤں اور 5 سال اور 10 سال انٹرنیشنل قوتوں سے جا کے شاباشی لوں۔ کیا کرو گے اس شاباشی لے کر؟ کل تو پھر کل ہے، وہ ضرور آئے گی، اور آپ کا حساب کتاب تاریخ بھی چکائے گی، اس ملک کے عوام بھی چکائیں گے۔ اب فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ آپ کو کس صف میں کھڑے ہونا ہے۔ اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو براہ مہربانی اس کو شیئر کیجیے گا، کیونکہ انہوں نے ہمارے گرد تمام ہر طرف دیواریں کھڑی کروا دی ہیں، تو آواز بہت کم پہنچ رہی ہے لوگوں کو، لیکن میں اپنا جو فرض ادا کر سکتے ہیں وہ ضرور کرنا چاہیے۔ شکریہ، خدا حافظ۔